मेरा 14 साल देवर रोज मुझे गोली खिलाने को देता और कहता, भाभी ये इसे खाने से टैक्स देने में दर्द नहीं होगा। मैं खुशी से खा लेती मगर सुबह जिस्म से अजीब बदबू आती। एक दिन गोली खाना भूल गई तो आज भी उसने कुछ ऐसा ही किया था जिस पर मुझे बहुत प्यार आ रहा था। वो मेरे ख्याल बिल्कुल छोटे बच्चों की तरह रखता था। मैंने हमेशा से बहुत सारे किस्से कहानियां सुन रखी थी कि देवर और भाभी का रिश्ता बड़ा अनोखा रिश्ता होता है। देवर छोटा हो तो वो भाभी को अपनी उंगलियों में नचाता है और उसे बहुत ही ज्यादा ससुराल में बदनाम करता है, जबकि मेरे साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। मैं हैरान हो रही थी कि मेरा देवर इतनी कम उम्र में भी कितना एहसास इंसान है। वो मेरा कितना ज्यादा ख्याल रखता है। मैं सोच भी नहीं सकती थी वो मुझे किस तरह से प्यार करता था। जब से शादी हुई थी वो मेरा बहुत ही ज्यादा ख्याल रखता। बिल्कुल, बल्कि शादी वाले दिन ही कुछ ऐसा हुआ था कि मुझे इससे शर्म से महसूस होने लगी थी। उसने मुझे कहा कि भाभी शादी तो आपकी भाई से हुई है, लेकिन हक मैं आपसे वसूल किया करूंगा और भाई भी इस बात पर कोई एतराज़ नहीं करेंगे। ये बात कुछ ऐसी थी जिससे मेरे दिमाग में कुछ खटकने लगा था। मुझे यूं लग रहा था कि जैसे मेरे छोटे देवर के दिमाग में ऊंट पटांग बातें चल रही हूँ। मुझे नींद नहीं आ रही थी। तकरीबन रात के 11 बज चुके थे कि मेरा देवर मेरे कमरे में आया और कहने लगा, भाभी मैं आपके लिए एक खास गोली लेकर आया हूँ। ये गोली खास है, जबकि दूसरी गोली अपनी नाफ में बांध ले। मैंने उससे पूछा कि खाने की हद तक तो ठीक है, लेकिन ये गोली नाफ में किसके लिए बांधनी है? तो वो मुझे कहने लगा, भाभी अपने इतने सवाल जवाब क्यों करती हैं? जैसा कहता हूँ वैसे कर लिया करें। मुझे कुछ अजीब सा महसूस होने लग गया था। और हाँ, आपको एक बात बताता चलूं, ये गोली बांधने और खाने से आपको टैक्स देते हुए दर्द नहीं होगा। मैंने कहा, ये तुम किस तरह की बकवास कर रहे हो? किस किस्म का टैक्स और कौन सा टैक्स? कहने लगा, भाभी वक्त के साथ साथ आपको बखूबी इल्म हो जाएगा। अभी तो आप जल्दी से ये गर्म दूध के साथ गोली खा लें और इसके बाद दूसरी गोली आपकी नाक में बांध देता हूँ। मैंने कहा कि तुम्हें शर्म नहीं आती? मैं खुद ही बांध लूंगी, तुम जाओ यहाँ से। तुम उसने कहा, नहीं, ये गोली आप मेरे साथ बांधेगी या फिर मैं इसे खुद अपने हाथों से बांधूंगा। मैं भी तो देखूं आपका पेट कितना खूबसूरत है या कितनी हुस्न परस्त हो। मैं ये सोचकर बहुत परेशान हो गई थी कि मेरे देवर को क्या हो गया था, वो क्या कहने लगा था। मुझे अपने घर वालों पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था, जिन्होंने मेरी शादी इस पागल खानदान में कर दी थी। यहाँ जिससे भी कोई बात पूछती जाती वो आगे से इसका उल्टा ही जवाब देता। पिछले 3 माह से ये गोली मैं खा रही थी। इस गोली में अपनी नाक में भी बांध रही थी, मगर हैरत की बात तो ये थी, देवर रोज़ मुझे 11 बजे ये गोली खिलाकर मेरी नाक में बांध देता और उसके सुबह उठते ही मेरे जिस्म से अजीब गंदी सी बदबू आ रही थी कि मेरा दिल खराब होने लग गया था। मैं फौरन जाकर पहले नहा लेती और कपड़े तब्दील कर लेती, मगर इन 3 महीनों में मेरे 14 साल देवा ने जो गोली खिलाने की वजह मुझे नहीं बताई थी। जब भी उसे पूछती तो टाल मटोल कर देता था। समझ नहीं आती थी कि उसके दिमाग में क्या चल रहा था। वक्त के साथ साथ मुझे अपने देवर से मोहब्बत सी महसूस होने लग गई थी। मुझे लगा कि मेरा शोहर तो सिर्फ नाम का ही है। मेरा असल शोहर तो मेरा देवर ही है, क्योंकि वो मुझसे बहुत मोहब्बत करता था। अक्सर रात को मुझे अकेले डर लगता था। वो मेरे कमरे में आकर सो जाया करता था, मेरे साथ घर के कामों में मदद करवाता और जब कभी भी मैं थक जाती तो मेरा जिस्म भी दबाता था। मेरा शोहर तो कई कई दिन तक मुझसे रब्ता नहीं रखता था। एक दिन मैंने अपने 14 साल देवर से कहा कि तुम्हारा भाई शुरू से ही ऐसा है या फिर शादी के बाद ही ऐसा हुआ है? तो उसने कहा, मुझे नहीं भाभी, ये बात नहीं है, बात कुछ और है। आपको वक्त आने पर पता चल जाएगा। मुझे अजीब से महसूस होने लग गया था। मैं अब परेशान होने लग गई थी। आप इतनी परेशान न हुआ करें। आप अपने दिल की सारी बातें मुझे बता दिया करें। मैं आपका अच्छा दोस्त बन भी सकता हूँ और मुझे राज रखने अच्छे से आते हैं। ये शायद गोली खाने का असर था या फिर और वजह थी कि अब दिन वक्त भी मेरा जिस्म टूटने लग गया था। मैं सारा दिन अपने बिस्तर पर पड़ी रहती और रात होते ही मैं बेहोश होकर सो जाया करती थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था ये मेरे साथ क्या हो रहा था। एक दफ़ा डॉक्टर के पास चली गई तो उसने सरसरी से कह दिया था कि हार्मोन्स की कमी हो गई है या फिर हार्मोन्स बैलेंस में नहीं होंगे, इस वजह से तुम्हारी तबीयत खराब है।
تم مجھے یہ بتاؤ، آخری دفعہ تمہارے شوہر سے ملاپ کب ہوا تھا؟ یہ بات کچھ ایسی تھی کہ میں اسے بتا ہی نہیں سکتی تھی کہ میری شادی ہونا نہ ہونا کے برابر تھی، کیونکہ جب سے شادی ہوئی تھی میرے شوہر نے مجھے ہاتھ تک نہ لگایا تھا، بیوی ہونے کے حقوق نہیں دیے تھے، اور نہ ہی کبھی اس نے مجھے اپنا کوئی حق وصول کیا تھا۔ ایسے میں شوہر مجھ سے کیا ملاپ کرتا اور کیا نہ کرتا، اس نے تو کبھی مجھے آنکھ بھر کے نہیں دیکھا تھا۔ میں نے ڈاکٹر سے کہا کہ مجھے یاد نہیں آخری دفعہ اس نے مجھ سے ملاپ کب کیا تھا، تو ڈاکٹر بہت حیران ہو گیا۔ وہ کہنے لگی کہ جیسے بیوی ہو تمہیں اپنے شوہر کے بارے میں ہی خبر نہیں۔ میں نے اسے کہا، ڈاکٹر صاحب آپ نہیں جانتے کہ میرے سسرال میں میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اس لیے آپ اس طرح سے بول رہی ہیں۔ اگر آپ کو حقیقت کا علم ہو جائے تو آپ کبھی بھی اس طرح سے نہیں پوچھیں گی۔ ڈاکٹر مجھے کہنے لگی کہ تم مجھے بتا ہی دو، کہتے ہیں ڈاکٹر اور خدا سے کچھ بھی نہیں چھپانا چاہیے، آج یا نہ کل ان کو بات کا پتہ چل ہی جاتا ہے، اس لیے مجھے بتا دو۔ میں ڈاکٹر کے سامنے رونا شروع ہو گئی، اور شادی سے لے کر اب تک جو کچھ میرے ساتھ ہوا تھا میں نے سب کچھ ڈاکٹر کو بتا دیا تھا۔ تو مجھے ڈاکٹر نے تجویز دی کہ آج رات کو جب تمہارا دیور تمہیں وہ گولی دے گا، یہ کھا لو اور اپنی ناف پہ باندھ لو۔ تم ایسا نہیں کرو گی، اس کے بعد نتیجہ تم خود ہی مل جائے گا۔ اور کبھی میں نے ڈاکٹر کی ہدایت پر عمل کیا اور اسی رات گولی نہ کھائی تو میرے ہوش اڑے، کیونکہ میرا دیور ہی میرے کمرے میں میرا شوہر بنا بیٹھا۔ میرا نام سلطانہ ہے، میری عمر تقریباً 20 سال تھی جب میری شادی ہوگی، جیسے سب کی شادیاں ہوتی ہیں، بلکہ میری شادی بھی ویسے ہی ہوئی تھی، لیکن اس شادی میں زمین آسمان کا فرق تھا۔ شادی کی رات سسرال میں میری بات ساری رسمیں ہوئی تھی۔ تقریباً 12 1 بجے جب تمام رسمیں ختم ہوئیں تو میری ساس مجھے کمرہ اور اسی میں لے گئی۔ وہاں جا کر میری ساس نے مجھے بٹھا دیا اور کہنے لگی سو جاؤ، اپنے شوہر کا انتظار نہیں کرنا۔ میں حیران تھی کہ میری ساس نے اس طرح سے کیوں کہا، نہیں حویلی دلہن تھی، کچھ پوچھ بھی نہیں سکتی تھی، اس لیے خاموشی سے بیٹھ کر شوہر کا انتظار کرنے لگ گئی تھی، کیونکہ میں نے سن رکھا تھا کہ نئی دلہن کے سارے سسرال والے امتحان لیتے ہیں۔ مجھے لگا کہ میری ساس بھی میرا امتحان لے رہی ہے، اگر میں سو گئی تو میں اس امتحان میں فیل ہو جاؤں گی۔ تبھی میں صبح 5 بجے تک شوہر کا انتظار کرتی رہی کہ میرا شوہر نہیں آیا، اور نہ ہی اس نے آنا تھا۔ تقریباً 5 بجے میرے دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے دروازہ کھولا تو باہر ہی میرا 14 سالہ دیور کھڑا ہوا تھا۔ اس نے مجھے ہنس کر اپنے گلے لگا لیا۔ اس کی اس بے باک حرکت پر تھوڑا شرمندہ ہو گئی۔ وہ مجھے کہنے لگا، ہمارے خاندان میں یہ سب کچھ نارمل ہے، ہماری بھابیاں، ہماری کزن جوان مردوں کے گلے لگ جاتی ہیں، اور یہ فیملی میں آج کل تو معمولی سی بات ہے۔ آپ تو اس طرح سے شرما رہی ہیں جیسے میں نے آپ کا شوہر بن کر آپ سے کچھ حاصل کر لیا ہو۔ یہ بات سنتے ہی مجھے شرم آنے لگ گئی تھی۔ مجھے عجیب سا محسوس ہونے لگ گیا تھا کہ میرے دیور کا دماغ تھوڑا خراب ہے، اس لیے اسے کچھ سمجھ نہیں آتا کہ اس نے کون سی بات کہاں پر کرنی ہے۔ میں نے اپنے دیور کی تربیت کا سوچنے لگی کہ اس کی ماں نے اتنا بھی نہیں سکھایا کہ اپنے بیٹے کو تھوڑی عقل ہی دے دو کہ بھابھی سے کس طرح سے بات کرنی ہے۔ یہ تو کسی بھی وقت کوئی بھی بات کر دیتا تھا جو غیر مناسب ہوتی تھی۔ 14 سالہ دیور نے کہا، آج آپ کا ولیمہ ہے تو کیوں نہ میں آپ کو تیار کر دوں۔ میں نے کہا، تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے نا، تم مجھے کیوں تیار کرو گے؟ پارلر والی تھوڑی دیر تک آ جائے گی، وہ مجھے خود ہی تیار کر دے گی، اور ویسے بھی ابھی صبح کے 5 بجے ہیں، تمہارے بھائی ابھی تک نہیں آئے ہیں، میں نے کہیں انتظار کر رہی تھی۔ میرا دیور آگے سے ہنسنا شروع ہو گیا تھا اور کہنے لگا، بھابھی میں تو پاگل نہیں ہوں، لگتا ہے آپ کو ابھی کسی نے کچھ بھی نہیں بتایا۔ خیر، وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو بھی حقیقت کا پتہ چل ہی جائے گا، میں آپ کو تیار کر دیتا ہوں۔ میں نے اسے کہا کہ صبح صبح تیار ہونے کی کیا ضرورت ہے، ولیمے کا فنکشن تو دوپہر میں شروع ہوگا، ابھی تو صرف 5 ہی بجے ہیں، تمہیں اتنی جلدی کس بات کی ہے؟ وہ مجھے کہنے لگا، بھابھی ولیمہ ہو جائے اس کے بعد آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا، مجھے یہ جلدی کس بات کی تھی؟ 14 سالہ دیور نے مجھے پہننے کے لیے ساڑی دے دی۔ میں نے کہا، میں نے آج تک ساڑی نہیں پہنی، تم مجھے کیوں دے رہے ہو؟ وہ کہنے لگا، آپ بالکل فکر مت کریں، یہ ساڑی آپ کو میں پہنا دوں گا، آپ جلدی سے جا کر اس کا بلوز چینج کرائیں۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ مجھے لگا کہ
سے ससुराल वालों का दिमाग खराब हो चुका है। उन्हें इस बात का इल्म ही नहीं था कि नई नवेली दुल्हन के साथ किस तरह से सलूक करना है। एक तो सुबह सुबह इस देवर को भेज दिया जिसने आते ही मेरे सर में दर्द करने लगा था। देवर के बाजिद होने पर मुझे सुबह सुबह ही तैयार होना था। इसके बाद मेरा देवर मुझे लगा घर के बने हुए थे पिछले हिस्से में आ गया, जहाँ पर बहुत ही खूबसूरत एक छोटा सा बाग बना हुआ था। वो मुझे वहाँ बैठाकर मेरे लिए चाय ले आया और वहाँ बैठकर हम दोनों आपस में बातें करने लगे कि मैंने उसे पूछा कि तुम क्या पढ़ते हो। तो कहने लगा भाभी कुछ भी नहीं पढ़ता, मैंने सिर्फ मैट्रिक किया, इसके बाद मेरा पढ़ाई को दिल ही नहीं करता। अब आप आ गए हैं न, अब आप मैं आपसे पढ़ूंगा और आप मुझे पढ़ाया करना, मैं आपसे खुशी खुशी पढ़ लिया करूँगा। मैंने ये सुनकर बहुत अजीब सा महसूस किया। मैंने उससे कहा कि हाँ क्यों नहीं। तकरीबन 3 दिन हो चुके थे मैंने अपने शोहर को इस घर में नहीं देखा था। मैं बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गई थी, डर के मारे किसी से भी नहीं पूछ सकती थी कि मेरा शोहर कहाँ है। उसने वलीमे में शामिल होना भी मुनासिब नहीं समझा था। वलीमे वाले दिन भी मैं अपने देवर के साथ ही सब से मिल रही थी और मेरी सास सबको यही तारुफ करवा रही थी कि यही आपका होने वाला दामाद है। मैं हैरान हो गई थी मेरी सास ने ये झूठ क्यों बोला है, लेकिन मेरे घर वालों को बहुत गुस्सा आया। मेरा भाई तो आगे बढ़कर उनसे पूछने लगा कि मेरी माँ ने रोक दिया, बेटी का ससुराल है, शायद कोई बात हो, क्योंकि निकाह वाले दिन सिर्फ मेरे घर वाले ही शामिल थे। मेरे ससुराल वालों ने शर्त रखी थी कि हम लोग निकाह के रोज़ किसी को भी नहीं बुलाएंगे, ये शादी की बिल्कुल सादगी से होनी चाहिए। इसलिए किसी ने भी मेरे शोहर को नहीं देखा था। मैं अपने ससुराल की इज्जत बचाने के लिए खामोश रही, जबकि मैं और मेरे घर वाले हकीकत से अच्छी तरह वाकिफ थे। मेरा देवर तो फूले नहीं समा रहा था, वो बहुत ही ज़्यादा खुश था। एक दो बार तो उसने मुझे कहा, इतनी खूबसूरत बीवी मिलने पर तो मैंने आसमान में उड़ रहा हूँ। मुझे तो अपनी किस्मत पर यकीन नहीं आ रहा। मैंने जैसे सोचा था बिल्कुल वैसे ही हुआ था। मगर उसके बाद मेरी सास भी घर से गायब हो गई थी। अब घर में सिर्फ मैं और मेरा 14 साला देवर ही रहते थे। वो मेरे सभी काम बहुत अच्छे से किया करता था। मैं जब कभी परेशान होती तो फ़ौरन मेरा दिल बहलाने लगता। मुझे कभी भी ऐसा लगता कि यही मेरा असली शौहर है। अब मैं बहुत ही ज़्यादा उकता चुकी थी, इस रोज़ के ड्रामे में तंग आ चुकी थी। एक दिन मैं ड्राइवर के सामने रोना शुरू हो गई और मैंने उसे कहा कि मुझे खुदा के लिए सच सच बता दो, उस घर में क्या हो रहा है, क्योंकि जब से शादी हुई है ना ही मैंने अपने शोहर को और ना ही अपनी सास को देखा है। तुम ही सिर्फ इस घर में नजर आते हो, बाकी सब कहाँ हैं। वो मुझे कहने लगा बिल्कुल फिक्र मत करें, आपको सब कुछ पता चल जाएगा और रोइए मत, मैं आपको रोते हुए नहीं देख सकता। और मेरे आंसू पूछने लगा कि मैंने उसका हाथ झटक दिया और कहा कि बकवास नहीं करो, जब से इस घर में आई हूँ तुमने मुझे बहुत ही ज़्यादा परेशान कर रखा हुआ है। मैं आज ही अपने घर वापस चली जाऊंगी। उससे झूठे खानदान और झूठी शादी में मैं मज़ीद खुद को नहीं बांध सकती थी। जब इस रिश्ते के कोई अहमियत ही नहीं तो फिर ये रिश्ता निभाने का क्या फ़ायदा। यही सोचकर मैं अपना सामान पैक करने लगी। मगर मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। मैं फ़ौरन डॉक्टर के पास चली गई। जब डॉक्टर ने मेरा चेकअप किया, उसने कहा कि आपको हार्मोन्स की कमी है, इसको पूरा करें। और मुझे लगता है आपके शोहर के साथ अच्छे ताल्लुकात नहीं हैं, क्योंकि आपकी रिपोर्ट्स में कुछ और ही नज़र आ रहा है। मैंने उससे ज़्यादा वजाहत नहीं मांगी, क्योंकि मैं ज़हनी तौर पर पहले ही परेशान थी। मगर जब डॉक्टर को सारी सूरत हाल का पता चला तो उसने मुझे कहा कि आज जाकर वो गोली ना खाना और ना ही उसे अपनी नाफ में रखना, तुम्हें हकीकत का खुद ही पता चल जाएगा। मैं भी अब ज़्यादा तंग आ चुकी थी। रोज़ के ड्रामे ने मेरा बुरा हाल कर दिया था। घर आते ही मैं सो गई। रात के वक्त 11 बजे हमेशा की तरह मेरा देवर कमरे में आया और उसने आते ही मुझे गोली दी। मैंने देवर की नज़र से बचा कर वो गोली पीछे फेंक दी और उसके बाद उसे कहा कि वो गोली मुझे पकड़ा दो, मैंने वॉशरूम में जाना है। उसके बाद मैं ये बांध गई थी हूँ। वो कहने लगा ठीक है जाएं, मैं यहीं आपका इंतज़ार कर रहा हूँ। मैंने उस गोली को पकड़कर जाकर वॉशरूम में गोली की जगह खाली कागज़ की पुड़िया बांध दी और बाहर आने पर उसने वो मेरे जिस्म के साथ बांध दी। कुछ उसके साथ ही देर बाद जब मैं सो गई, लेकिन उस रात मेरे होश उड़ गए। मेरे कदमों तले से ज़मीन ही निकल गई थी। मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि यह सब कुछ क्या हो रहा था और ये सब कुछ क्यों हो रहा था, क्योंकि मेरी नज़रों के सामने जो कुछ था मुझे उस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं आ रहा था।
ایسا کیسے ہو سکتا تھا؟ میرے دماغ کی رگیں پھٹنے لگی تھی کیونکہ سامنے کوئی اور نہیں بلکہ میرا 14 سالہ دیور ہی شوہر بن کر مجھ سے پیار کر رہا تھا۔ میں نے جلدی سے اٹھ کر چیخنے مارنے شروع کر دی اور اس سے کہا کہ تم یہاں پر کیا کر رہے ہو؟ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی اس کمرے میں آنے کی؟ اس نے مجھے کہا کہ ایک بار میری پوری بات تو سن لیں، اس کے بعد جیسا آپ کہیں گے بالکل ویسا ہی ہوگا۔ دراصل آپ کی شادی کسی اور سے نہیں بلکہ مجھ سے ہوئی تھی۔ میں ہی آپ کا اصلی شوہر ہوں اور میری عمر تقریباً 15 سال ہے جب آپ کی عمر 21 سال ہے۔ دراصل میں بہت ہی زیادہ امیر ہوں۔ میرے والدین بچپن میں ہی فوت ہو چکے تھے اور مجھے میری خالہ نے پالا تھا۔ یہ ساری جائیداد، یہ سب کچھ میرے نام ہے۔ میں جب سکول جاتا تھا تو راستے میں نے آپ کو ہی کئی بار دیکھا تھا۔ آپ اپنے کالج سے واپس آ رہی ہوتی تھی، مجھے تبھی آپ سے محبت ہو گئی تھی۔ میں آپ سے شادی کرنے کا خواہش مند تھا۔ ایک بار میری خالہ آپ لوگوں کے گھر کا رشتہ لے کر آئی تھی مگر آپ کی ماں نے یہ کہہ کر منع کر دیا تھا ہم نے شادی کسی آدمی سے کرنی ہے، کسی چھوٹے بچے سے نہیں، اور آپ کو یہ رشتہ لے کر آتے ہوئے شرم آنی چاہیے تھی۔ اس رشتے کے لیے میری خالہ نے 2 سے 3 بار کوشش کی مگر آپ کے گھر والے نہیں مانے۔ مجبوری تھی، مجھے اپنی خالہ کے ساتھ مل کر یہ پلان کرنا پڑا اور میں نے یہ پیسے دے کر وہ ان دونوں ماں بیٹے کو اپنے اس پلان میں شامل کر لیا تھا۔ سب کے سامنے آپ کا نکاح اسی سے ہوا تھا مگر نکاح کے عین وقت دبدہ دلہا تبدیل ہو گیا تھا۔ یہ بات صرف میں اور میری خالہ ہی جانتی تھی۔ جب آپ اس گھر میں آئی تھی تو ان لوگوں کا کنٹریکٹ ختم ہو چکا تھا۔ میں نے ان لوگوں کو پیسے دے کر یہاں سے رخصت کر دیا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ 3 سے 4 ماہ تک میں اس گھر میں رہتا ہوں کیونکہ اس گھر میں اور کوئی بھی نہیں رہتا تھا کیونکہ میری خالہ سعودی عرب میں واپس چلی گئی تھی۔ ولیمے کے روز آپ کا بھائی بہت زیادہ غصے میں میرے پاس آ کر یہی پوچھنے لگا تھا مگر سب لوگ حقیقت سے واقف تھے۔ وہ اپنا تماشا نہیں بنانا چاہتے تھے، اس لیے سب لوگ خاموش ہو گئے کہ اس مسئلے کو بعد میں دیکھیں گے مگر میں نے سب کے منہ بند کروا دیے کیونکہ میرے پاس بہت زیادہ پیسہ تھا اور آپ تو جانتی ہیں پیسہ دے کر انسان کبھی بھی خرید سکتا ہے۔ میں اس بات سے اچھی طرح واقف تھا کہ آپ کبھی بھی مجھے اپنا حق نہیں دیں گی۔ میں باتوں باتوں میں کئی بار آپ کو یہ بات سمجھانے کی کوشش کی مگر آپ اس بات کو سمجھ نہیں سکی۔ میرے پاس یہ آخری حل تھا، میں آپ کو نیند کی دوا کھلا کر اپنے جسم کو سن کر کے اپنا حق لیتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ جب آپ صبح اٹھتی آپ کے جسم سے ایک عجیب سی بدبو آ رہی تھی۔ میں یہ جانتا تھا کہ یہ جو کچھ بھی ہے میں نے یہ غلط کیا ہے مگر میں مجبور تھا، میرے پاس اور کوئی دوسرا حل بھی موجود نہیں تھا۔ اگر آپ کو حقیقت کا پتہ چل جاتا تو آپ کبھی بھی یہاں نہیں رہتی، اور اگر میں آپ کو سیدھا سیدھا کہتا کہ مجھے آپ کے ساتھ کی ضرورت ہے تو آپ تب بھی نہ مانتی، اس لیے مجھے یہ کرنا پڑا۔ یہ سب کچھ سن کر میرے تو ہوش ہی اڑ گئے تھے، اتنا سب کچھ ہو گیا تھا اور مجھے کچھ بھی علم نہیں ہوا تھا۔ میں نے فوراً اپنا سامان پیک کیا اور اپنے گھر چلے آئی اور اپنی ماں سے آ کر خوب جھگڑا کیا تو تم نے مجھے عجیب دل میں دھکیل دیا۔ شادی کرنے سے پہلے کم سے کم میرے سسرال والوں کی تفتیش تو کر لی ہوتی۔ میرے شوہر نے مجھے منانے کی بہت کوشش کی لیکن میں نہیں مانی۔ تقریباً 1 سال تک میں اپنے ماں کے لیے پاس رہتی، اس دوران میرا خرچہ شوہر بھیجتا تھا مگر پھر میرے امی نے کہا بیٹی اپنے سسرال میں ہی اچھی لگتی ہیں اور وہ تم سے عمر میں چھوٹا ضرور ہے مگر تم سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے، تو عمر میں سسرال چلے جاؤ۔ مجبوراً مجھے اپنے سسرال آنا پڑا کیونکہ میں اپنے ماں باپ پر بوجھ نہیں بننے لگی تھی۔ میں اپنے سسرال آ گئی، شوہر نے مجھے سے معافی مانگی۔ 3 4 سال تو اس واقعے کو نہ بھلا سکی مگر پھر اس کی محبت اور پیار کی آگے مجھے گھٹنے ٹیکنے پڑے اور میں بھی اس کے ساتھ محبت کرنے لگی اور آج ہم خوشحال زندگی گزار رہے ہیں۔ ناظرین، ایسی کہانیاں دیکھنے کے لیے ہمارے یونس سٹوری ٹی وی یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔